अस्सलाम वालेकुम। देखिए, इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशन जब नवाज शरीफ की हुकूमत थी तो उस वक्त कुछ बेहतर थे। नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान का विज़िट किया था विदाउट वीज़ा, लेकिन 2019 में आर्टिकल 370 हटाने के बाद जब कश्मीर से आर्टिकल 370 हटा तो उसके बाद रिलेशन ख़राब हो गए। और उस वक्त रिलेशन ख़राब करना ठीक भी था, क्योंकि आर्टिकल 370 हटा था। लेकिन फिर इमरान खान ने कोशिश की कि दोबारा तिजारत बहाल की जाए, लेकिन वो उसमें नाकाम रहे। उसके बाद तो उनकी हुकूमत भी गिर गई थी। लेकिन अब बिलावल भुट्टो ने यूएन में जाके स्टेटमेंट दी है, नरेंद्र मोदी के खिलाफ पर्सनल अटैक किया था। क्या ये पर्सनल अटैक करना चाहिए था या नहीं? तो इसके बारे में ये वीडियो बना रहा हूँ मैं असल में। The world today sees them as the epicenter of terrorism. Osama bin Laden is dead, but the butcher of Gujarat lives. And he is the Prime Minister of India. देखिए, ज़ियाउल हक के दौर में जब सियाचिन की जंग हुई थी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, तो उसके बाद पाकिस्तान और इंडिया के रिलेशन ख़राब हो गए। तो इसलिए पाकिस्तान इंडिया पे अटैक करता है। हमेशा यूएन में जाके पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं या फॉरेन मिनिस्टर ये कहते हैं कि इंडिया टेररिज्म फैला रहा है, कश्मीर पे जुल्म कर रहा है इंडिया। और इसी तरह इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर यूएन में जाके पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाते हैं। अभी जयशंकर ने, इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर ने ये कहा कि पाकिस्तान टेररिज्म की दुकान है। तो इसके काउंटर में बिलावल भुट्टो ने पर्सनल अटैक किया। हालांकि बिलावल भुट्टो को ये कहना चाहिए था, जिस तरह कश्मीर की बात है उस जिस तरह पहले बात चलती आ रही है उस तरह की बात करनी चाहिए थी, क्योंकि ये एक इख्तिलाफ राय है, ये एक आर्गूमेंट्स है जो इंडिया भी पेश करता है और पाकिस्तान भी पेश करता है। लेकिन बिलावल भुट्टो ने ये कहा कि मोदी बुचर ऑफ गुजरात है। अब बुचर ऑफ गुजरात इसलिए कहा क्योंकि 2002 में गुजरात में दंगे हुए थे, जिसमें तकरीबन 750 मुसलमान मरे थे ऑफिशियल रिपोर्ट के बाद, और तकरीबन 250 हिंदू मरे थे, जिसका जिम्मेदार मोदी को ठहराया जाता है। लेकिन मोदी को उसमें क्लीन चिट मिल गई सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। अब ये रिपोर्ट ऑफिशियल रिपोर्ट है, लेकिन एनजीओ की जो ह्यूमन राइट्स की रिपोर्ट है वो इस नंबर को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। वो कहते हैं कि तकरीबन 3000 4000 इस तरह, इससे ज़्यादा लोग मरे हैं। ये कहा जाता है कि वो जो उसने दंगे किए थे बीजेपी ने, मतलब मोदी ने किए थे, वो अपना इलेक्शन में वोट बढ़ाने के लिए किए थे, और उसके बाद उनका वोट बढ़ा भी था। लेकिन मैं गुजरात के दंगों के बारे में बात नहीं करूँगा कि वो क्या सही थे या गलत थे। मैं आपको ये समझाने की कोशिश करूँगा कि जो बिलावल भुट्टो ने जो स्टेटमेंट दिया है, क्या वो सही है या गलत है, जो पर्सनल अटैक उसने इंडिया के प्राइम मिनिस्टर पे किया है। तो इस तरह की बात करना, जिस तरह बुचर ऑफ गुजरात का कसाई, ये बिल्कुल बेवकूफ़ी है। उसकी वजह यह है कि नरेंद्र मोदी एक प्राइम मिनिस्टर है इंडिया का। क्योंकि मैं आपको पाकिस्तान की पॉलिसी बताता हूँ। इमरान खान ने रशिया का विज़िट किया, और इमरान खान रशिया से तेल ख़रीदना चाहता था और गंदम ख़रीदना चाहता था। लेकिन पुतिन ने 1999 में प्रेसिडेंट बनने के लिए, पॉलिटिकल गेन हासिल करने के लिए चेचन्या में 80,000 लोग मारे थे, और वो 80,000 तकरीबन बेशतर मुसलमान थे। उसके बाद चाइना क्या कर रहा है यूगर में? चाइना यूगर में मुसलमानों को ब्रेन वॉश कर रहा है। वहाँ पे लड़कियों को पूरे कपड़े पहने नहीं दिए जाते, और मौलानाओं को नचाया जाता है वहाँ पे। उसके बाद वहाँ पे मस्जिद, पूरी मस्जिद अलाउ नहीं है, आधी मस्जिद, जिस तरह वो कहते हैं हमारी मस्जिद बनाओ। ये तस्वीर लगी होगी, इसको देखो कि इस तरह की मस्जिद होनी चाहिए। अभी पाकिस्तान इंडिया में तो इस तरह आम तौर पर तो मस्जिद होती है, पूरी मस्जिद होती है, लेकिन वहाँ पे पूरी मस्जिद को आधा काट देते हैं लोग। तो चाइना के साथ भी हमारे रिलेशन बिल्कुल ज़बरदस्त है। इमरान खान से भी जब ये पूछा गया कि चाइना में जो जुल्म हो रहा है विगर मुसलमानों पे, तो इसके बारे में आप क्या कहते हैं? तो इमरान खान ने ये कहा कि हम लोग अपना नेशनल इंटरेस्ट देखते हैं, हम अपनी आवाम को देखते हैं, हमने पाकिस्तान को देखना है, वो क्या कर रहे हैं उनसे हमारा काम नहीं है कोई। और ये गवर्नमेंट भी जो है शहबाज शरीफ की, इनकी भी यही पॉलिसी है, क्योंकि चाइना जो है वो दोस्त मुल्क है। उसके बाद रशिया से अभी डील हुई है 4.5 लाख टन वीट खरीदने के लिए, गंदम खरीदने के लिए। मार्च में कुछ गंदम आएगा कराची पोर्ट में। तो अगर इस तरह पर्सनल अटैक किए जाए नरेंद्र मोदी पे, तो इंडिया के साथ दोबारा तजारत बहाल करना मुश्किल हो जाएगा। ये लोग क्या करेंगे? बिलावल भुट्टो, अगर मिसाल के तौर पर 2023 में इमरान खान प्राइम मिनिस्टर बनता है और इमरान खान कोशिश करता है कि तजारत बहाल की जाए, तो ये लोग एंटी इंडिया पॉलिटिक्स करेंगे। ये पॉलिटिकली गेन हासिल करने के लिए बिलावल भुट्टो ने ये स्टेटमेंट दिया। ऐसा नहीं है कि उसके मुंह से निकल गया, बिलावल बड़ा सोच समझ के बोलता है। अगर आप उसको देखें, उसने जानबूझकर ये बात की है, और उसकी वाहवाही हो रही है, और आगे भी इसको ये कंटिन्यू करेगी, क्योंकि हैना रबानी खर ने अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया उसके बाद, और बिलावल भुट्टो की स्टेटमेंट को डिफेंड किया उसने। और अगर इमरान खान की हुकूमत नहीं आती 2022 में इलेक्शन के बाद, नून लीग की हुकूमत आती है, यानी पीडीएम की हुकूमत आती है, तो फिर भी ये लोग इंडिया के साथ तजारत तो बहाल नहीं कर सकते,
کیونکہ لوگ ان سے پوچھیں گے کہ آپ تو مودی کو بچر آف گجرات کہہ رہے تھے، ابھی آپ تعلقات کس طرح بحال کر رہے ہیں؟ اور نہ ہی، اور دوسری بات یہ ہے کہ انڈیا کی طرف سے 2019 میں مودی نے کمپین چلائی تھی اینٹی پاکستان الیکشن میں، تو اس کو تو اس سے فائدہ ہو گیا، اس کو تو وہ تو یہی کہے گا کہ انڈیا دیکھو ہمارے خلاف ہے، مجھے بچر آف گجرات کہہ رہا ہے، حالانکہ سپریم کورٹ نے مجھے کلین چٹ دی ہے. تو اس سے تو مودی کو فائدہ ہوگا، نقصان نہیں ہوگا. تو تھوڑا سا سوچ سمجھ کے سٹیٹمنٹ دیا کریں. اور میں حیران ہوں کہ پاکستان میں لوگ اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں، یہاں تک کہ جو پی ٹی آئی کے سپورٹرز ہیں ان کے بھی اگر آپ فیس بک ٹویٹر پہ کمنٹس دیکھیں تو کہتے ہیں آئی ایم پی ٹی آئی سپورٹر ہاں بٹ آئی سپورٹ دس. بلاول بھٹو نے بالکل ٹھیک کہا، حالانکہ اس نے بالکل بیہودہ سٹیٹمنٹ، ایسا سٹیٹمنٹ دیا جو بالکل بھی نہیں دینا چاہیے، پرسنل اٹیک نہیں کرنا چاہیے. آپ پالیسی بیان کریں، آپ جس طرح آپ یہ کہیں کہ انڈیا کشمیر پہ ظلم کرتا ہے وہ تو بالکل صحیح بات ہے، لیکن اس طرح پرسنل اٹیک نہیں ہونے چاہیے. ابھی 2019-2020 میں کیا ہوا تھا فرانس میں، جب فرانس میں کارٹون بنے تھے، حالانکہ وہ نہیں بننے چاہیے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ فرانس سے آپ تعلقات ختم کر دیں. وہ ایک مذہبی مسئلہ ہے، اس کو پولیٹیکل ایشو نہیں بنانا چاہیے. حالانکہ پھر بھی اس کو کنڈیم تو کرنا چاہیے، لیکن اپنے ملک کو توڑنا، اس کے بعد یہ کہیں کہ سفیر کو بھیج دو، جس طرح ہلہ مچایا ہوا تھا اس وقت. تو اسی طرح اگر فرانس سے تعلقات کاٹ دیے جائیں، اس کے بعد یہ کہا جائے کہ جو امریکہ ہے اس نے سلمان رشدی کو پناہ دی ہے اس لیے ان سے بھی تعلقات ختم. چائنا ہے وہ مسلمانوں پہ ظلم کر رہا ہے، تعلقات ختم. پیوٹن نے یہ کیا، گجرات میں مودی نے یہ کیا. تو اگر سب کے ساتھ تعلقات ختم کر دیں گے تو ہم لوگ کھائیں گے کیا؟ تو اس لیے نیشنل انٹرسٹ کو دیکھا جاتا ہے اور اس طرح کے سٹیٹمنٹس کو اوائڈ کرنا چاہیے، تاکہ کل کو اگر تجارت بحال کی جائے، کیونکہ جو تجارت انڈیا کے ساتھ اگر پاکستان بحال کرے گا تو پاکستان کو انڈیا سے، پاکستان کو زیادہ فائدہ ہوگا. جس طرح ابھی رشیا سے ہم لوگ گندم خرید رہے ہیں، اگر یہی گندم ہم انڈیا سے خریدتے تو یہ سستا ملتا، امپورٹ جو ہے اس کا خرچہ کم ہوتا. ابھی افغانستان میں انڈیا سے افغانستان میں جاتا ہے گندم، پاکستان کے راستے سے جاتا ہے، پہلے پاکستان سے ہو کے جاتا ہے افغانستان میں، لیکن ہم لوگ گندم نہیں خرید رہے کیونکہ ہمارا ریلیشن آج کل خراب ہے. تو میں اپنے پاکستانیوں کو تو سمجھا رہا ہوں، لیکن میں انڈیا کو بھی ایک ایڈوائس دوں گا. بلاول بھٹو دبنگ بننے کی کوشش کر رہا ہے، پیوٹن بننے کی کوشش کر رہا ہے، یا پولیٹکس میں عمران خان بننے کی کوشش کر رہا ہے، اس لیے اس نے اس طرح کا پولیٹیکل سٹنٹ کیا ہے اس نے، اور لوگ اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں. اور جو لوگ اپریشیٹ کر رہے ہیں ان سے میں یہ کہتا ہوں کہ اس کو اپریشیٹ نہ کرے. جتنی بھی پی ٹی آئی سپورٹر بھی ہے یا نون لیگ سپورٹر بھی ہے، پیپلز پارٹی کے تو ویسے سپورٹر بہت کم ہے. تو انڈیا کو یہ ایڈوائس ہے، جس طرح بھی یہ کنگنا دیدی کو دیکھو، یہ کنگنا رنوت یہ ایکٹریس نہیں ہے، یہ بی جے پی کی اسپوکس پرسن ہے. یہ کہتی ہے کہ ہم لوگ اکھنڈ بھارت بنائیں گے. تو میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ انڈیا میں 25 کروڑ مسلمان ہیں، وہ آپ لوگوں سے کنٹرول نہیں ہو رہے. اگر اکھنڈ بھارت بنے گا تو پاکستان کے 25 کروڑ ہو جائیں گے، بنگلہ دیش کے 20 کروڑ ہو جائیں گے، افغانستان کے 6 کروڑ ہو جائیں گے، مطلب ٹوٹل 76 کروڑ مسلمان ہو گئے. آپ لوگ 25 کروڑ مسلمانوں کو سنبھال نہیں پا رہے ہیں، تو 76 کروڑ کو کس طرح سنبھالیں گے؟ اور ہندو کی جو آبادی ہے انڈیا میں وہ ٹوٹل 90 کروڑ ہے. اور ہمارے یہ مفتی صاحب یہ تو ویسے بھی کہتے ہیں کہ 1 درجن بچے ہونے چاہیے مسلمانوں کے. تو 10 سال بعد تو ویسے ہمارے جو مسلمان ہوں گے وہ بڑھ جائیں گے ان ہندوؤں سے. تو آپ کس طرح کنٹرول کریں گے؟ آپ 25 کروڑ کو تو آپ کنٹرول نہیں کر سکتے. تو آپ لوگ بھی، اس کو بھی میں کہتا ہوں کنگنا کو، کہ آپ لوگوں کو بھی تھوڑا سا سوچ سمجھ کے بولنا چاہیے. آپ کی بات میں لاجک ہونا چاہیے. آپ پاکستان کے خلاف بات کرتی ہے آپ کریں، لیکن آپ کی بات میں لاجک ہونا چاہیے. اکھنڈ بھارت بنائیں گے، یہاں سے غزوہ ہند ہوگا اور وہاں پہ لوگ کہتے ہیں کہ اکھنڈ بھارت بنے گا. تھوڑا سا آپ لوگ کام رہیے، تھوڑا سا شعور لائیے اپنے آپ میں، تھوڑا سا پڑھے لکھیں، اسٹڈی کریں تھوڑا سا، تو اس طرح کی لاجیکل باتوں سے آپ لوگ اجتناب کریں گے. حالانکہ ہم لوگ تو یہی چاہتے ہیں کہ مسلمان انڈیا میں ہندو کے خلاف ہو جائے، اس سے ہمیں فائدہ ہوگا. جس طرح 1947 میں پاکستان ٹوٹا تھا انڈیا سے، جو پارٹیشن ہوئی تھی اسی بات پہ ہوئی تھی نا کہ مسلمان جو ہے وہ محفوظ نہیں رہیں گے. تو مسلمان اپنا الگ ملک بنانا چاہتے تھے، اس لیے پاکستان بن گیا. تو ابھی اگر انڈیا اس طرح کرے گا مسلمانوں کے ساتھ، جس طرح بی جے پی پولرائزیشن بڑھا رہی ہے، ابھی پٹھان مووی کا بائیکاٹ چل رہا ہے کیونکہ اس میں شاہ رخ خان ہے، حالانکہ اس کے اور بھی ریزن ہیں، اس پہ بھی بات کریں گے. بھگوا رنگ، یہ باقی اس کے ریزنز ہے. لیکن اگر آپ اس طرح کریں گے مسلمانوں کے ساتھ، انڈیا میں مسلمانوں کو جینے نہیں دیں گے وہاں پہ، اور مسلمان آپ لوگوں کو تنگ کریں گے، تو جس طرح پاکستان بنا تھا اسی طرح 2047 میں انڈیا پھر ٹوٹ جائے گا. اور اب جس طرح پٹھان فلم پہ بائیکاٹ چل رہا ہے تو شاید پٹھانستان نام دے دے اس کو، ملک کو.
जो तीसरा मुल्क टूटेगा। तो इसलिए थोड़ा सा आप लोग शांत रहिए, काम रहिए, आप लोग थोड़ा सा ठंडा पिया करें, ठंडा खाया करें और थोड़ा सा पढ़ें, स्टडी करें, ताकि आप लोगों में थोड़ा सा शऊर आए, फिर आप लॉजिकल बातें करें। और बिलावल भुट्टो को भी मैं ये कहता हूँ कि आपकी उर्दू तो वैसे भी ज़बरदस्त है माशाल्लाह, और आप भी अगर जब स्टेटमेंट देते हैं तो थोड़ा सा इस तरह पॉलिटिकल स्टंट को छोड़े। आप पॉलिटिक्स में आप दबंग नहीं बन सकते, आप प्यूरन नहीं बन सकते, आप इमरान खान बनने की कोशिश ना करें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।